सोच समझकर बोला करो, अल्फाज नस्लों की तारीफ करवा देते हैं। अगर आपका ब्लड प्रेशर गरीब के सामने जल्दी चढ़ जाता है और अमीर के सामने नॉर्मल रहता है तो आप ब्लड प्रेशर का नहीं, मुनाफिकत का इलाज करवाएं। हर अजियत की एक मायना मुद्दत होती है, जिसके गुजर जाने के बाद ना तो दर्द की शिद्दत पहले जैसी रहती है और ना उसे सहने वाला इंसान पहले जैसा रहता है। सुन लिया हमने फैसला तेरा और सुनकर उदास हो बैठे, जहन चुपचाप आंख खाली है जैसे हम कायनात खो बैठे। कितनी हसरत थी अंजाम बदल जाएगा, आखिरी वर्क कई बार पलट के देखा। उम्र से ज़्यादा हालात इंसान को जल्दी बूढ़ा कर देते हैं। इंसान को काम और मेहनत से इतनी थकावट नहीं होती जितना लोगों के रवैये थका देते हैं। हमने तो हर दुख को मोहब्बत की अजियत समझा। हम कोई तुम थे जो तुमसे शिकायत करते कि मोहब्बत तो सियासत का चलन छोड़ दिया। हम अगर इश्क ना करते तो हुकूमत करते। कुछ लोगों से मोहब्बत नहीं होती, बस उनकी कुछ बातें सोचकर उनको मोहब्बत देना मुश्किल हो जाता है। खता का पतला हूँ, माफ़ी चाहता हूँ अर्श वालों से भी और फर्श वालों से भी। लोगों को दूसरों के बदले हुए रवैये नज़र आ जाते हैं और अपनी हरकतों का पता नहीं होता, जो इस तब्दीली की असली वजह होते हैं। बहुत अंदर तक जला देती हैं वो शिकायतें जो बयां नहीं होती। दुनिया में सबसे ताकतवर इंसान वो होता है जो धोखा खाकर भी लोगों की मदद करना नहीं छोड़ता। जानते हो मोहब्बत क्या है? हर उस बात को नज़रअंदाज करना जिससे ताल्लुक टूट जाने का अंदेशा हो। मुझे बहुत डर लगता है किसी का दिल मेरी वजह से ना दुखे। मुझे अच्छा लगता है कि सब खुश रहें। मैं हंसी का सबब ना बन सकूं तो किसी के आंसू की वजह भी ना बनूं। औरों के लिए जीते थे तो किसी को शिकायत ना थी। थोड़ा सा अपने लिए क्या सोच लिया, ज़माने के लिए खुदगर्ज हो गए। आपका बड़ा सरमाया वो लोग हैं जो आपकी गैर मौजूदगी में अपने रब से दुआओं में आपके लिए खैर मांगते हैं। बेशक दोस्त एक हो, मगर ऐसा हो जो अल्फाज से ज़्यादा खामोशी को समझे। लफ्ज़ करेंगे जाने का इशारा, तुम आंखें पढ़ना और रुक जाना। आपके अखलाक की कदर भी लोग उस वक्त करेंगे जब आपके पास दौलत और ताकत हो। गरीब कितना ही खुश अखलाक हो, लोग उसके अखलाक को उसकी मजबूरी समझते हैं। दुनिया तेरे वजूद को करती रही तलाश, हमने तेरे ख्याल को दुनिया बना लिया। महसूस होती ही नहीं तेरी कमी मुझे, ले आई किस मुकाम पे ये ज़िंदगी मुझे। अपना ख्याल रखेंगे सोएंगे वक्त पर, जो बात मैंने कही थी उसने कही मुझे। रिश्तों का ना होना इतना तकलीफ दे नहीं जितना कि रिश्तों का होते हुए एहसास का मर जाना है। कहते हैं कोई सास माँ नहीं बनती, कैसे बने बहू भी तो बेटी नहीं बनती। बात सिर्फ लहज़ों की नरमी की है, बर्दाश्त की है, लहजे की है। छोटी छोटी बातें सहने की है, सहने वाला ही कमाल करता है, कहने वाला नहीं। पाकिज़ा हो आपसे मेरा रिश्ता इस कदर, जन्नत में भी रहे आपका हाथ मेरे हाथ में। कोशिश करें कि लोगों की रूह को मत ज़ख्मी करें, क्योंकि जिस्म के ज़ख्म की हज़ारों दवाइयाँ, हज़ारों तबीब मिल जाते हैं, मगर रूह की तबीब बाज़ार से नहीं मिलते। मुसीबतें हमको बेदार करने के लिए आती है, परेशान करने के लिए नहीं। मुसीबत अगर इंसान को दौलतमंद नहीं तो अक्लमंद ज़रूर बना देती है। वालिदैन से मोहब्बत करो, क्योंकि माँ बाप दोबारा नहीं मिलते। चेहरे अजनबी हो जाए तो इंसान को इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब लहजे अजनबी हो जाए तो बहुत मुश्किल देते हैं। अपने घर के बुज़ुर्गों की आंखें कभी भीगने मत देना, क्योंकि जिस घर की छत पर से पानी टपकता है उस घर की दीवारें भी कमज़ोर हो जाती है। ये जो तुम्हारा नफ्स है ना, तुम अगर इसे खैर में मसरूफ़ नहीं करोगे तो ये तुम्हें शर में मसरूफ़ कर लेगा। माँ ने कहा था झुक जाना हर रिश्ते को टूटने से बचा लेना। इस बात पर अम्ल ने मुझे रेज़ा रेज़ा कर दिया। उसने कहा पागल हो तुम, हमने कहा हाँ तुम्हारे लिए। मेरे हज़ार शिकवे, तेरी एक मुस्कुराहट। जब जब हम चुप रहकर सब बर्दाश्त कर लेते हैं तब दुनिया को बहुत अच्छे लगते हैं, मगर एक आधा बार भी हकीकत बयान कर दी तो सबसे बुरे लगने लगते हैं।
رابطے بتا دیتے ہیں کہ دل میں کتنی قدر ہے، ورنہ کہنے کو تو سبھی اپنے ہوتے ہیں۔ تجھے کھونے کا حوصلہ نہیں مجھ میں، میرے حق میں دعا کرنا کہ تجھ سے بچھڑنے سے پہلے میری سانس مجھ سے بچھڑ جائے۔ تجربوں میں زہر ضائع نہ کر، سیکھ لے پہلے ادب ڈسنے کے۔ وہ لوگ جو روتے نہیں ہیں انہیں رلانا نہیں چاہیے، کیونکہ جب وہ روتے ہیں تو صرف ایک بات پر نہیں روتے بلکہ ان سب باتوں پر روتے ہیں جن پر انہوں نے صبر کیا تھا۔ سخت سے سخت الفاظ بولتے وقت ہمیں یہ یاد نہیں رہتا کہ سننے والے کو یہ الفاظ کب تک یاد رہیں گے۔ کسی سے رشتہ توڑنا ایک انتہائی تکلیف دہ عمل ہے، لیکن جہاں پر آپ کی عزت، ضرورت اور قدر نہ ہو وہاں سے دور جانے میں ہی خیر و عافیت ہوتی ہے۔ دنیا کا ہر مرد حور جیسی بیوی چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے مرد بھی اپنے اعمال جنتی لوگوں جیسے بنائے تاکہ بیوی بھی حور جیسی خدمت گزار ثابت ہو سکے۔ ناراض ہو کر بھی ناراض نہیں ہوتے، ایسی محبت کرتے ہیں تم سے۔ حسین ہوتے ہیں وہ لمحات جو گزرتے ہیں تمہارے ساتھ۔ اگر آپ کا بلڈ پریشر غریب کے سامنے جلدی چڑھ جاتا ہے اور امیر کے سامنے نارمل رہتا ہے تو آپ بلڈ پریشر کا نہیں، منافقت کا علاج کروائیں۔ ہر اذیت کی ایک معینہ مدت ہوتی ہے جس کے گزر جانے کے بعد نہ تو درد کی شدت پہلے جیسی رہتی ہے اور نہ اسے سہنے والا انسان پہلے جیسا رہتا ہے۔ سن لیا ہم نے فیصلہ تیرا اور سن کر اداس ہو بیٹھے، ذہن چپ چاپ آنکھ کھالی ہے جیسے ہم کائنات کھو بیٹھے۔ کتنی حسرت تھی انجام بدل جائے گا، آخری ورق کئی بار پلٹ کے دیکھا۔ عمر سے زیادہ حالات انسان کو جلدی بوڑھا کر دیتے ہیں۔ انسان کو کام اور محنت سے اتنی تھکاوٹ نہیں ہوتی جتنا لوگوں کے رویے تھکا دیتے ہیں۔ ہم نے تو ہر دکھ کو محبت کی اذیت سمجھا۔ ہم کوئی تم تھے جو تم سے شکایت کرتے کہ محبت تو سیاست کا چلن چھوڑ دیا، ہم اگر عشق نہ کرتے تو حکومت کرتے۔ کچھ لوگوں سے محبت نہیں ہوتی، بس ان کی کچھ باتیں سوچ کر ان کو محبت دینا مشکل ہو جاتا ہے۔ خطا کا پتلا ہوں، معافی چاہتا ہوں عرش والوں سے بھی اور فرش والوں سے بھی۔ لوگوں کو دوسروں کے بدلے ہوئے رویے نظر آ جاتے ہیں اور اپنی حرکتوں کا پتہ نہیں ہوتا جو اس تبدیلی کی اصلی وجہ ہوتے ہیں۔ بہت اندر تک جلا دیتی ہیں وہ شکایتیں جو بیاں نہیں ہوتی۔ دنیا میں سب سے طاقتور انسان وہ ہوتا ہے جو دھوکہ کھا کر بھی لوگوں کی مدد کرنا نہیں چھوڑتا۔ جانتے ہو محبت کیا ہے؟ ہر اس بات کو نظر انداز کرنا جس سے تعلق ٹوٹ جانے کا اندیشہ ہو۔ مجھے بہت ڈر لگتا ہے کسی کا دل میری وجہ سے نہ دکھے۔ مجھے اچھا لگتا ہے کہ سب خوش رہیں، میں ہنسی کا سبب نہ بن سکوں تو کسی کے آنسو کی وجہ بھی نہ بنوں۔ اوروں کے لیے جیتے تھے تو کسی کو شکایت نہ تھی، تھوڑا سا اپنے لیے کیا سوچ لیا، زمانے کے لیے خود غرض ہو گئے۔ آپ کا بڑا سرمایہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی غیر موجودگی میں اپنے رب سے دعاؤں میں آپ کے لیے خیر مانگتے ہیں۔ بے شک دوست ایک ہو، مگر ایسا ہو جو الفاظ سے زیادہ خاموشی کو سمجھے۔ لفظ کریں گے جانے کا اشارہ، تم آنکھیں پڑھنا اور رک جانا۔ آپ کے اخلاق کی قدر بھی لوگ اس وقت کریں گے جب آپ کے پاس دولت اور طاقت ہو۔ غریب کتنا ہی خوش اخلاق ہو، لوگ اس کے اخلاق کو اس کی مجبوری سمجھتے ہیں۔ دنیا تیرے وجود کو کرتی رہی تلاش، ہم نے تیرے خیال کو دنیا بنا لیا۔ محسوس ہوتی ہی نہیں تیری کمی مجھے، لے آئی کس مقام پہ یہ زندگی مجھے۔ اپنا خیال رکھیں گے، سوئیں گے وقت پر، جو بات میں نے کہی تھی اس نے کہی مجھے۔ رشتوں کا نہ ہونا اتنا تکلیف دہ نہیں جتنا کہ رشتوں کا ہوتے ہوئے احساس کا مر جانا ہے۔ کہتے ہیں کوئی ساس ماں نہیں بنتی، کیسے بنے بہو بھی تو بیٹی نہیں بنتی۔ بات صرف لہجوں کی نرمی کی ہے، برداشت کی ہے، لہجے کی ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتیں سہنے کی ہے، سہنے والا ہی کمال کرتا ہے، کہنے والا نہیں۔ پاکیزہ ہو آپ سے میرا رشتہ اس قدر، جنت میں بھی رہے آپ کا ہاتھ میرے ہاتھ میں۔ کوشش کرے کہ لوگوں کی روح کو مت زخمی کریں، کیونکہ جسم کے زخم کی ہزاروں دوائیاں، ہزاروں طبیب مل جاتے ہیں، مگر روح کی طبیب بازار سے نہیں ملتے۔
मुसीबतें हमको बेदार करने के लिए आती है, परेशान करने के लिए नहीं। मुसीबत अगर इंसान को दौलतमंद नहीं तो अक्लमंद ज़रूर बना देती है।